बिस्मिल्लाह जी बिस्मिल्लाह। 27 रजब की रात आ गई है जी कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज कराई गई। क्या क्या तहाइफ दिए गए। तो हुण सारी दुनिया सो गई है, अरशां उत्ते आ जा चुप करके आए। तो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं उन लोगों के लिए एक ऐसा अमल लेके आया हूं कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सारी जिंदगी जिनका नसीब नहीं ना बदला है। लोग कहते हैं कि हमारे हालात तंग है, तो आज रात ये अमल कीजिए। मैंने तो वैसे रजब के अलावा भी किया हुआ है, कोई ये नहीं कि मतलब ये बंदा कहे कि रजब की रात ही किया है। हाँ, मुझे जब भी जरूरत पड़ी, परेशानी हुई, एक गिलास पानी लिया। वैसे थंबनेल पर ये तो नहीं लिखा कि गिलास पानी, मैं मिसाल दे रहा हूं ना, एग्जांपल दे रहा हूं। पानी पर दम करता हूं, पीता हूं, चुप करके अल्लाह के से एक फरियाद निकलती है, एक इल्तिजा निकलती है, एक इस्तदा निकलती है कि मौला मौला इमरान ताहिर ते कर्म कर देना। तो इंशाअल्लाह ताला जो लोग, अच्छा जी मुख्तसर बात करता हूं, वजीफा बताता हूं। जो लोग सारी जिंदगी इस मुसद्दक उनकी गुजरी, इस मिसाल से जिंदगी गुजरी कि दिल में वो सोचते हुए गुजार गए। एक शेर में सुना देता हूं ना, कहता है कि कदे चमके नसीबांदा सितारा या रसूल अल्लाह, यानी या रसूल अल्लाह, कभी तो मेरे नसीबों का सितारा चमके। और हजूर के दर पर जाने के लिए पैसे की जरूरत नहीं होती, बुलावे की जरूरत होती है। लेकिन बज़ाहिर देखा जाए पैसा तो लगता है ना। तो फिर जो सारी जिंदगी ये सोच रहे हैं, ये दुआएं कर रहे हैं, मौला अपने नबी के सदके हमारा कदे चमके नसीबा दा सितारा है, हमारे नसीबों का सितारा चमका दे। तो जो लोग ये सोचते हैं, परेशान है, ये रात जो रजब की रात है, इसमें एक मैं सूरा अल फातिहा का, ये देखें सूरा अल फातिहा, ये वाहिद सूरत है जिसके 3 नाम है। क्या? सूरा अल शिफा, उम्मुल किताब, और तीसरा नाम सूरा अल फातिहा। तो किताब की माँ पहली सूरत है ना कुरान की। तो अर्ज करने का मतलब यह है कि इसमें शिफा है। आपको मिसाल कोई बीमारी है, उससे भी शिफा है। आपको हाजत है कोई, अल्लाह उससे भी शिफा देगा, हाजत पूरी करके। अगर आपको कोई जरूरत है, अल्लाह वो भी पूरी करेगा। यानी सूरा अल फातिहा जो है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन आमीन। तो एक 27 रजब मैं ये जो रात आ रही है, इसका मैं इंशाअल्लाह ताला एक अमल बताता हूं। और एक बात याद रखिएगा, डिस्क्लेमर, ये मैं डिस्क्लेमर दे रहा हूं कि ये सूरत सिर्फ ये ना समझिएगा कि 27 रजब की रात को पढ़ेंगे, नहीं। कभी तुम्हें गम ने घेर लिया है, कभी तुम्हें दुखों का भंवर तुम्हारे इर्द गिर्द चक्कर लगाने लग गया है, किसी दुश्मन से तू तंग है यार, कोई मेरी बहन, मेरे भाई, तुझे कोई और जिंदगी की मुसीबत ने आन घेरा है, कोई बात नहीं। ये जो सूरा अल फातिहा का एक अमल है, 27 रजब की रात 100 बार पढ़ के ना दुआ कर लेना। तो अमल आपको बताने लगा हूं। 27 रजब की रात की बरकतों को समेटने के लिए लाइक करें। अब बंदा यहां पर सवाल करे, और यार मैं लाइक करूंगा तो 27 रजब की बरकतें कैसे समेटूंगा? बताता हूं। अगर आपको अपने ऊपर यकीन है तो सुन ले। जब आप इसको लाइक करोगे, ये वीडियो फैलेगी, जितने लोग आगे इसको देखेंगे, हमारी ये वजीफा सुनेंगे, आमीन कहेंगे, आप भी उस आमीन में शामिल हो जाओगे। सुना हुआ है ना, कभी 40 मुसलमान आमीन कह दे इकट्ठे तो कबूल होती है दुआ। तो अल्लाह करे यहां पर आप इसको लाइक करें, हजारों लोगों तक जाए, हजारों आमीन आए। कदे चमके नसीबादा सितारा या रसूल अल्लाह, बड़ी हसरत देखण दी, बड़ा चाहे ज़ियारत दा, बड़ा चाहे ज़ियारत दा,
بڑی حسرت ویکھن دی کدے چمکے نصیباں دا ستارہ یا رسول اللہ، صدقت یا رسول اللہ۔ تو عمل آپ سن لیں، رات جب رجب، میں پہلے بھی ایک لائیو میں بتا چکا ہوں کہ اس رات یہ نہیں ہے کہ آپ نے سورہ فاتحہ پڑھنی ہے یا نوافل پڑھنے ہیں، یا آپ نے مثال ہے نا کہ آپ نے یہ قرآن پاک کی تلاوت کرنی ہے، درود پاک پڑھنا ہے، جو بھی پڑھ لو، تھوڑا تھوڑے چاہے پڑھو، سب پڑھو، نوافل پڑھو، درود و سلام کے تو میں کہتا ہوں نذرانے پیش کر دو، کیونکہ یہ رات ہی میرے نبی پاک کے نام ہے جی، یہ میرے آقا، میرے محبوب خدا کے نام ہے یہ رات، کیونکہ اسی رات تو یہ رجب کی 27ویں رات کو ہی تو میرے رب نے وہاں پر بلایا جہاں پر جبریل بھی نہ جا سکے، جبریل بھی سدرۃ المنتہا پر جا کے رک کر کہنے لگے آقا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، اب اس سے آگے میری پہنچ ختم ہے۔ تو اس رات آپ جتنا ہو سکے درود پاک پڑھیں، نوافل بھی اگر جتنی توفیق ہے، استطاعت ہے، طاقت ہے پڑھیں، اور اللہ سے دعائیں تو آپ کریں گے، لیکن ایک عمل کرنا، سورہ الفاتحہ ہے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین پر جو میں جھوم اٹھاؤں، کیوں 100 بار آپ نے پڑھنا ہے یہ سورہ فاتحہ، لیکن اس میں آپ نے ہر بار ایاک نعبد و ایاک نستعین 11 بار پڑھنا ہے۔ کتنے بار؟ جب ہے مثال سورۃ فاتحہ آپ پڑھ رہے ہیں 1 بار 2 بار 3 بار 4 بار 90 بار 91 بار 92 بار جیسے 100 بار پڑھیں گے، لیکن جب یہ آیت آئے گی نا ایاک نعبد و ایاک نستعین، میں کہتا ہوں جی بے فکر بے دھڑک ہو کر 11 بار یہ دہرانا، پھر باقی صورت مکمل، پھر الحمدللہ رب العالمین شروع۔ تو یعنی آپ نے 27 رجب کی رات یہ عمل کرنا ہے، انشاءاللہ آپ دیکھو گے آپ کا نصیب جاگے گا۔ اور ایک چھوٹا سا 30 سیکنڈ کی ایک اور میرا اپنا واقعہ ذاتی سنیں اور مجھے اجازت دیں کہ مجھے جب بھی کوئی دکھ پریشانی ہوتی ہے، زیادہ تر، اور ضعف تو ہزاروں میں بتاتا ہوں، خود بھی کرتا ہوں، دوسروں کو بھی بتاتا ہوں، وہ بات نہیں ہے، لیکن زیادہ تر میں سورہ فاتحہ کو ہے۔ اب دیکھیں، اگر میں کہتا ہوں کہ ایک اور بھی طریقہ ہے، کسی کو جو ہمارے دنیا سے جا چکے ہیں لوگ، مسلمان ہمارے اپنے خاندان کے ہیں، چاہے کوئی غیر ہے، چاہے پاکستان کا ہے، چاہے انڈیا کا ہے، چاہے کسی کا بھی ہے، اہل ایمان جو دنیا سے جا چکے ہیں، ان کے لیے ثواب کر دیا کرو، 1 بار سورہ فاتحہ 3 بار قل ہو اللہ پڑھ کے دعا کر دیا کرو، دیکھنا جو بندہ روز یہ عمل اپنا لیتا ہے، عادت بنا لیتا ہے، اس کا غم ختم کر دیا جاتا ہے، ایک۔ اور دوسرا یہ جو میں نے 100 بار سورہ فاتحہ کا طریقہ بتایا کہ ہر بار ایاک نعبد و ایاک نستعین 11 بار پڑھ کے پانی پر دم کر کے پی جائیں اور دعا کریں، اور جو آپ کی دل کی تمنائیں ہیں نا اللہ سے مانگیں۔ اور کبھی میں یہ بتانے لگا تھا 30 سیکنڈ کا جو واقعہ ہے کہ کبھی بھی ضرورت ہو نا تمہیں تو کبھی کر کے دیکھ لیا کرو، یہی یار یہ مسئلہ ہے، 100 بار سورہ فاتحہ پڑھی، رجب کے علاوہ بھی کوئی مسئلہ نہیں، آپ دیکھو گے کہ آپ کی مشکلیں آپ کو خود آسان ہوتی نظر آئیں گی انشاءاللہ۔ رب کائنات بڑا مہربان ہے، ہائے ہائے، ام الکتاب ام الشفا یہ سورہ فاتحہ ہے، کر کے دیکھیں انشاءاللہ آپ مجھے دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھو گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔